हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्हें दुआ मांगनी नहीं आती या उनका दुआ मांगने का तरीका सही नहीं आता। अक्सर हम जब एक गैदरिंग होती है, कोई मिलाद वगैरह होती है, कुरान पाक पढ़ा जाता है, तो वहाँ पर जब किसी से कहा जाता है ना कि दुआ मांगे, तो वो कहती है मुझे नहीं मांगनी आती। तो इसी हेजिटेशन को ख़त्म करने के लिए मैं आज आपको एक तरतीब बताऊंगी। उस तरतीब से अगर आप दुआ मांगेंगी ना तो इंशाल्लाह ताला आपको दुआ मांगनी आ जाएगी। चाहे फिर आप बहुत सारे लोगों में बैठे हों या फिर अकेले, तो इंशाल्लाह ताला आपको दुआ मांगनी आ जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? होपफुली आप लोग ठीक ठाक होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है कि वो दुआ कैसे मांगी जाए। फिर जबकि हम नमाज़ पढ़ रहे हैं जब, या फिर हम बहुत सारे लोगों में बैठे हों तब, तो दुआ मांगने का एक तरीक़ाकार होता है। तो जो सब नहीं जानते, आज इंशाल्लाह ताला आप लोग जान जाएंगे कि दुआ कैसे मांगी जाती है। हमारी दुआओं में असर उस वक्त होता है जब हम शिद्दत से दुआएं मांगते हैं। हम चाहते हैं कि हमारी दुआएं जल्दी कबूल हो, और अगर हम इन दुआओं को तरतीब से और तरीके से मांगेंगे ना, तो ये इंशाल्लाह ताला हमारी दुआएं अल्लाह ताला की बारगाह में बहुत जल्द कबूल होंगी। बहुत छोटा सा तरीका है जिससे हम दुआ मांगेंगे और इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला से हम अपनी बात भी मनवा लेंगे और दुआ कबूल भी करवा लेंगे। क्योंकि अल्लाह ताला तो चाहता है कि हम उससे मांगे, बल्कि अल्लाह ताला नाराज़ होता है अगर हम उससे ना हमारे घर में अगर नमक भी ख़त्म हो जाए ना, तो अल्लाह ताला कहता है कि मुझसे मांगो। तुम्हारी जूती का तस्मा भी टूट जाए ना, तो उसी से ही मांगो। अल्लाह ताला को शर्म आती है कि जब बंदा मांगे और वो कबूल ना करे। अल्लाह ताला ने खुद कुरान पाक में ये फरमा दिया है कि तुम मुझसे मांगो, मैं तुम्हें अता करूँगा। मुसलसल दुआएं करते रहें, जैसे कि हम हर नमाज के बाद दुआ करते हैं, दिल से करते हैं, गिड़गिड़ा कर करते हैं। एक तरीका तो ये होता है, और जो हम आम हालात में हम ये दुआ का तरीक़ाकार इख्तियार करते हैं। लेकिन एक दूसरा तरीका वो ये है कि हमें दिन का ऐसा हिस्सा मुकर्रर करें कि जिसमें ना हम अल्लाह ताला से खुल के तफसील के साथ दुआ मांगें। तो कोई डिस्टर्ब करने वाला ना हो, कोई हमें काम ना कहे, कोई हमें आवाज़ ना दे। तो मेरे ख़्याल में जो सबसे बेहतरीन हिस्सा होता है ना 24 घंटों में, वो है तहज्जुद का टाइम। इस टाइम में हम अल्लाह ताला से लंबी लंबी बातें कर सकते हैं, दुआएं मांग सकते हैं, और ये टाइम ऐसा होता है कि हमारा जो कनेक्शन होता है ना अल्लाह ताला से, वो स्ट्रांग हो जाता है। अच्छा, अब मैं आपको 5 से 6 तरीके बताऊंगी। उसी तरतीब को आपने याद रखना है और हमेशा उसी तरतीब से अपने दुआ मांगनी है। तो सबसे पहली चीज़ जो आपने जहन में रखनी है ना, वो ये है कि दरूद पाक अव्वल आखिर लाजमी पढ़ना है। इसके बगैर तो कभी कोई दुआ मांगनी ही नहीं है, वरना आपकी दुआ जो है ना वो दरमियान में फ़िज़ा में मुअल्लक होकर रह जाएगी। मुअल्लक का मतलब है कि दरमियान में ही लटकी रह जाएगी, और वो दुआ आसमानों तक नहीं जाती, अल्लाह तक नहीं पहुंचती, जब तक हम उसमें दरूद पाक शामिल ना करें। अब सवाल ये पैदा होता है कि दरूद पाक कौन सा पढ़ना है। दरूद पाक छोटे भी हैं, बड़े भी हैं, लेकिन जो अल्लाह ताला का पसंदीदा तरीन दरूद पाक है, अफजल तरीन दरूद पाक है, वो है दरूद इब्राहीमी। 3 बार पढ़ लें, 7 बार पढ़ लें, या 11 बार पढ़ लें, तो इसके बगैर दुआ नहीं मांगनी। दूसरी बात जो है, जो आपने दूसरे स्टेप पे आना है, तो जब आपने दरूद पाक पढ़ लिया, उसके बाद आपने पढ़नी है सूरह फातिहा, जो कि हम हर नमाज में पढ़ते हैं, सब जानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो इसमें जो है ना, इस पूरी सूरत में अगर आप इसका तर्जमा पढ़ें, तफसील के साथ पढ़ेंगे ना, तो फिर आपको समझ आएगा। और हर चीज़ जो अरबी में हम पढ़ते हैं ना, उसको तर्जमे के साथ पढ़ेंगे तो बहुत ज़्यादा दिल से पढ़ा जाएगा। इसमें अल्लाह ताला की तौहीद है, हम्द सना हम बयान करते हैं, अल्लाह ताला के सिफाती नामों से बुलाते हैं, यानी कि रहमान है, रहीम है। और फिर हम इसमें जो है ना अल्लाह ताला की बुजुर्गी बयान करते हैं, क़यामत के दिन का इकरार करते हैं, अल्लाह ताला से हिदायत मांगते हैं कि तेरे सिवा हमें कोई देने वाला नहीं, हमें नेक बना, उन बंदों जैसा ना बना जो गुमराह हो गए। तो इस तरह ना हम अल्लाह ताला से दुआ मांगते हैं अरबी में अलहम्द शरीफ के ज़रिए। तो जो तीसरी चीज़ है, वो आपने इस तरतीब को लेके आना है कि अल्लाह ताला के सिफाती नामों से अल्लाह ताला को पुकारना है। यानी कि अल्लाह ताला को हमने प्यारे प्यारे नामों से बुलाना है, जैसे कि या रहमान, या रहीम, या हय्यू, या क़य्यूम। तो जब हम अल्लाह ताला को अल्लाह के नामों से पुकारते हैं तो अल्लाह ताला खुश होता है। या हम अपनी ज़बान में भी अल्लाह ताला की तारीफ़ कर सकते हैं, ही अल्लाह तू हमारा मालिक है, तू हमारा रब है, तू ही रहम करने वाला है, तू ही नवाजने वाला है। तो इस तरह जब हम अल्लाह ताला से मांगेंगे ना, बेबसी से, इंकिसारे से, तो अल्लाह ताला ज़रूर कबूल करता है। अच्छा जी, अगली चीज़ है जो हमने तरतीब में लेकर आनी है, वो है इस्तग़फ़ार।
یعنی کہ گناہوں کی معافی، چھوٹے بڑے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، جو ہم نے جانے انجانے میں گناہ کیے ان کی معافی مانگنی ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ کے ہاں ہمیں قبول کرنا ہے کہ یا اللہ میں گناہ گار بندہ ہوں، مجھ سے گناہ ہو گئے ہیں، میں توبہ کرتی ہوں یا کرتا ہوں، میں واپس پلٹنا چاہتی ہوں. اور اس طرح ہم نے نا دعاؤں میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی ہے، اور ایسے گناہوں کی معافی مانگنی ہے جو ہم نے سب کے سامنے کیے، جو ہم نے چھپ کر کیے. اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ سب جانتا ہے، چاہے ہم اس کو بتائیں یا نہ بتائیں، اس کے اختیار میں سب کچھ ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی بھی چیز ناممکن نہیں ہے. تو ہر چیز پر اللہ تعالیٰ قادر ہے، تو گناہوں کی معافی بھی اللہ تعالیٰ سے مانگی جا سکتی ہے، اور وہ معافی کرنے والا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا، جو اگلی چیز آپ نے شامل کرنی نا دعاؤں میں، وہ یہ ہے کہ آپ نے یقین پیدا کرنا ہے کہ میں جو کچھ بھی مانگ رہی ہوں یا مانگ رہا ہوں وہ مجھے ضرور ملے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ویسا ہے جیسا ہم سوچتے ہیں. اپنا گمان بہتر کریں، یہ نہ سوچیں کہ کیسی ہوگا، مجھے تو کوئی اثار ہی نظر نہیں آ رہے اس دعا کے قبول ہونے کے. اور پھر جب ہم کوئی دعا مانگتے ہیں نا تو یہ نہیں سوچنا کہ واقعی میں یہ چیز ملے گی. اللہ تعالیٰ ہمیں وہی کچھ عطا کرتا ہے جو ہمارے حق میں بہتر ہوتی ہے. تو اگر وہ ہمارے حق میں بہتر نہیں ہے تو وہ اس کے بدلے اس سے بھی اچھی چیز عطا کر دیتا ہے. تو ہر حال میں نا اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی رہنا ہے. اگر دعا قبول ہو جاتی ہے تو ویل اینڈ گڈ، آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. اگر دعا قبول نہیں ہوتی، دیر ہو رہی ہے، تو اس میں بھی کوئی نہ کوئی مصلحت ہے، تو پکارتے رہیں اللہ تعالیٰ کو، اللہ تعالیٰ کے ناموں سے پکارتے رہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ضرور آپ کے حق میں بہتر ہوگا. اب اللہ تعالیٰ کی رحمت کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ جب ہم کسی نیکی کی بات کا صرف ارادہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ جا کے اس کے حصے میں نا ثواب لکھ دو. لیکن جب ہم گناہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے حصے میں فوراً اس کی جو ہے نا وہ سزا وغیرہ نہیں لکھتا، کوئی عذاب نہیں لکھتا، بلکہ اللہ تعالیٰ انتظار کرتا ہے کہ کاش جلدی سے یہ بندہ جو ہے مجھ سے توبہ کر لے، مجھ سے معافی مانگ لے. تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے رہا ہوتا ہے کہ ابھی نہیں لکھنا. وہ ہاتھ روک کے کھڑے بھی ہوتے ہیں کہ کب اللہ کا حکم ہو تو کب ہم اس بندے کے گناہ لکھیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے کہ وہ ہمارے گناہوں کو چھپائے ہوئے ہیں. وہ بہت بڑا رحیم ہے، کریم ہے. اس نے ہمارے رازوں کو، عیبوں کو جو نا چھپا کے رکھا ہوا ہے. وہ بہت معاف کرنے والا ہے، بہت غفور الرحیم ہے. تو جب بھی دعا کریں نا تو بس اس یقین کے ساتھ دعا کریں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ میرے حق میں بہتر کریں گے. اور جو اگلی چیز ہے نیکسٹ وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ نے دعا مانگنی ہے نا تو موجودہ حالات کا، موجودہ نعمتوں کا اللہ تعالیٰ کے ہاں شکر ادا کرنا ہے، ہر چیز کا شکر ادا کرنا ہے. آپ سوچیں نا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک صرف دولت ہو نہیں، وہ نعمت نہیں ہوتی، یا پھر وہ نہیں ہوتی کہ ہمیں دولت نہیں ملی تو ہم غریب ہیں یا کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے اتنی ساری نعمتیں دی ہیں، اتنی ساری ہماری زندگی کا ہونا. ہمارا سب سے بڑی دولت جو اللہ تعالیٰ نے دی ہے نا وہ یہ ہے کہ ہمیں مسلمان گھرانے میں پیدا کیا، ہمیں مسلمان پیدا کیا، اور ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا. تو بہت بڑے بڑے پیغمبروں نے یہ خواہش کی تھی کہ ہمیں امت محمدیہ میں پیدا فرما، لیکن دیکھ لے ہم بنا مانگے ہی امت محمدیہ کی امت میں سے ہیں. تو کتنی بڑی سعادت ہے، کتنی بڑی یہ وہ چیز ہے جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے. اس کے بعد دل میں یہ احساس پیدا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے گھر بار فیملی دی ہے، اور مجھے مکمل ایک جسم عطا کیا ہے. میں آنکھ سے دیکھ سکتا ہوں، ہاتھ سے کام کر سکتا ہوں. ورنہ آپ دیکھ لیں کتنے سارے لوگ ہسپتالوں میں پڑے ہوئے ہیں، کتنے سارے لوگ جو ہے وہ پریشان ہیں کسی نہ کسی بات کو لے کے. ہر انسان ٹینشن میں، کسی نہ کسی کی ٹینشن اس کے دل میں موجود ہے. تو اگر آپ کے دل میں سکون ہے اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دی ہیں تو شکر کریں اللہ تعالیٰ کا. تو یہ احساسات آپ کے دل میں موجود ہونے چاہیے. اگر ہم ساری عمر بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہے نا تو اللہ تعالیٰ کا حق نہیں ادا ہو سکتا. تو یہ جو ہے نا شکوے شکایتیں ہی بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے. اور تو یہ تھے 5 سے 6 پوائنٹ جو کہ آپ نے دل میں رکھنے. اور اس کے علاوہ آپ نے بہت سی دعائیں، مسنون دعائیں نا وہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سکھائی ہیں اپنے نبیوں کے ذریعے. نبیوں نے جب ان سے گناہ ہو گئے، ان سے جب پریشانی میں پھنس گئے تو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے پھر آیتیں اتاری اور ان کو دعائیں کرنا سکھائیں. تو جیسے کہ وہ ہے حضرت یونس علیہ السلام کی دعا. جب وہ پریشانی میں تھے تو وہ پھر مچھلی کے پیٹ میں پھنس گئے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو دعا سکھائی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. تو یہ جب ہم کوئی پریشانی ہو، کوئی پرابلم ہو، یا زندگی میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ آتا ہے تو ہم یہ دعا پڑھ سکتے ہیں.